अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो यकीनन आप भी इंतज़ार कर रहे होंगे जो इस वक्त सोशल मीडिया पर रजब भट्ट की बिल्कुल नई एक वीडियो अपलोड हुई है और बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही है। यानी कि रजब भट्ट जब एयरपोर्ट पर दुबई के लिए रवाना हो रहे थे तो उनके पीछे नानी वाला था, उनके हाथ में मोबाइल था और वो किससे बात कर रहे थे। ये तमाम चीज़ें वायरल हुई हैं और आप इस हकीकत को जानना भी चाहते थे, तो मैंने सोचा कि मैं भी फौरी तौर पर आप लोगों के सामने वो वीडियोज़ लेके आऊँ और कुछ बहुत अहम बातें आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि कल रजब भट्ट का जो व्लॉग था वो कितना ज़्यादा दुखी था, जब वो इतने इमोशनल अंदाज के साथ ये कह रहे थे कि बस मेरी ज़िंदगी जो है वो थोड़ी रह गई है, मेरा दिल जो है वो बुझ सा गया है। मतलब बहुत ही अफसुदा, बहुत इमोशनल जो थे वो तमाम फ़िक्रे थे, तमाम फैंस बहुत ज़्यादा अफसुदा हुए, हौसला देते रहे। 7 माह से रजब भट्ट को मैं डिफेंड करता आया हूँ, उनके ऊपर जितने जुल्म हुए हैं मैं उनके ऊपर आवाज़ उठाता आया हूँ। आप बेशक पीछे जाके वीडियोस देख सकते हैं, वो आपको साफ नज़र आ जाएंगी। आपको हकीकत बताऊँ, मैं रजब भट्ट को बाकी बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ, लेकिन अफसोस की बात यह है कि क्या सिर्फ आप मोबाइल उठाते हैं और इतने इमोशनल होकर इस तरह के डायलॉग्स बोलते हैं। यकीनन आपने अली भाई को बोला कि आप मेरे से सवाल करें और मैं फिर आपको बताता हूँ सारी बात। तो यकीनन उन्होंने जैसे वो जिस अंदाज में वो बात कर रहे थे, जैसे उनको कुछ पता ही नहीं है, वो पाकिस्तान में नहीं रहते, दुनिया में नहीं रहते, उन्हें नहीं पता कि क्या कुछ हुआ। तो वो पूछ रहे क्या हुआ रजब भट्ट, क्या हुआ, तो वो ज़ाहिर नज़र आता है। खैर आप अपने इमोशनल अपनी दिल की बातें कर रहे हैं, लेकिन वो हमारे दिल को ज़रूर टच किए। लेकिन यकीन करें आप फिर भी कुछ नहीं सीखते। और आफ्टर कैमरा जो है आप जो है जिस तरह होते हैं वो बहुत सारे लोग आपकी वीडियोस बना लेते हैं। जैसे कि आप एयरपोर्ट पर गए और एयरपोर्ट पर गए तो एयरपोर्ट पर जाकर आप किसी से मोबाइल पे बात कर रहे थे और ये जो लोगों ने जब वीडियो बनाई और अपलोड कर दी, लेकिन शायद लोगों ने इतना नोटिस नहीं किया। लेकिन आपको पता है एडिटर बड़े कमाल के हैं और इन एडिटर ने ही आपको बहुत ऊपर तक लेके गए और यही एडिटर अब नीचे लेके आए। ये एडिटर किसी के नहीं है, ये एडिटर सिर्फ व्यूज़ के हैं। उनको ये पता है जो ट्रेंडिंग में होता है उसी को उठाओ और उसी को लगाओ। और ये एडिटर उन्हीं के हैं, आपके नहीं है, ठीक है, किसी के भी नहीं है, ये सिर्फ अपने हैं एडिटर्स, ठीक है। उन्हें अपने व्यूज़ चाहिए होते हैं, तो उन्होंने कैसे उसको जूम किया और फिर जाके देखा ये रेड कपड़े किसने पहने हुए हैं और फिर वो जाकर और अकाउंट में जाके देखा और वाकई उसी डेट के ऊपर वो पिक्चर भी अपलोड हुई थी। आप यकीन करें कि आप अब क्या कहने हैं कि अब इसको आप AI कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, जो मर्जी रंग दे दें, लेकिन लोग जो हैं वो इस वक्त आपके पीछे हाथ धो के पड़े हुए हैं। और आपको बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। अगर आप चाहते हैं ना कि यार मैं वापस अपने पाकिस्तान में आऊँ, वही रौनकें हों, वही सब कुछ हो, तो आप थोड़ा सा नीचे आएँ, अपने आप को थोड़ा नीचे लेके आएँ। आप बहुत ज़्यादा अग्रेसिव हैं, मतलब पता नहीं, देखें अल्लाह ताला ने आपको शोहरत दी, आपको इज़्ज़त भी दी, पैसा भी दिया, लेकिन वो सब कुछ एक ही पल के अंदर जो है वो आपका कितना ग्राफ नीचे आ गया। दौलत तो आपके पास उतनी ही है, लेकिन आपकी शोहरत जो है और उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा, आपकी इज़्ज़त पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है। यकीनन आप महसूस भी करते होंगे। याद है आपको, मैं आपको 7 महीने से वॉच करता हूँ, मैं आपकी एक एक चीज़ जो है उसके पर नज़र रखता हूँ। मेरे तमाम व्लॉग्स में वो सारी बातें मौजूद हैं। मेरा जो ये चैनल है भरा पड़ा हुआ है रजब भट्ट फैमिली से, तो मुझे आपकी एक एक बात याद है। तो तब भी आप पाकिस्तान आए और पाकिस्तान आके लोगों की दुआएं कबूल हुई। आप देखें जाके मेरी वीडियो, मैंने कितना शुक्र अदा किया और लोगों को बताया। सब लोग जानते हैं जो मेरे चैनल्स पे आते हैं, सबको पता है, लेकिन आपने कुछ नहीं सीखा। आप आए हैं, आपके ऐसा जैसे जैसे केस ख़त्म होते गए आप बादशाह बनते गए। आप यहाँ आके फिर भी अपने घर में नहीं रहते थे, आप कहते थे मेरी ज़िंदगी को ख़तरा है, अलहदा घर लेते थे। अब लोग उसमें से सवालात निकालें कि अलहदा घर इसलिए लेते थे कि अलहदा रहना चाहते हैं, ईमान को साथ नहीं रखना चाहते, लोगों को सब नज़र आता था। लेकिन इन तमाम पिक्चर्स जो आपकी लीक हुई हैं, इन पिक्चर्स की वजह से आपकी पर्सनैलिटी बहुत डैमेज हुई। नारा के साथ पिक्चर नहीं, बल्कि वो शराब की बोतलों की जो एक वीडियो भी आई थी, वो वीडियोज़ भी। लेकिन देखिए हाँ, आपका अपना एक फेल है, जैसे भी आप हैं बैक द कैमरा, उससे हमें कोई कंसर्न नहीं है। लेकिन एक आपकी शादी को सिर्फ 7 महीने हुए और 7 महीनों में जो ईमान ने तकलीफ़ बर्दाश्त की है, आप वो तकलीफ़ महसूस नहीं कर सकते।
آپ اب بھی نہیں سمجھ رہے کہ یار یہ سب کچھ جو ہے میرے ساتھ کیوں ہو رہا ہے، اور پھر بھی آپ یہ سب کچھ کر رہے ہیں، اور یقیناً آپ آئیں گے آ کے اپنے ولاگ میں بتائیں گے کہ یہ کیا تھا، اور یہ تصویر بھی آئے دیکھیں کہ وہ لڑکی جو ہے وہ اندر سے کتنی خوش ہے، کتنی خوش ہے کہ یعنی کہ یہ جتنی کنٹروورسی بن رہی ہے میرے لیے رستہ صاف ہو رہا ہے۔ اور یہ لڑکی بھی آپ کی نہیں ہے، یہ آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے، یہ لڑکی بھی آپ کی نہیں ہے، یہ بس اپنا فیم حاصل کر رہی ہے۔ بعد میں ایک ٹائم ایسا آئے گا کہ اگر آپ اس کے ساتھ آپ کا کوئی کلیش آئے گا تو بہت ساری چیزیں باہر آئیں گی، اور آپ کنٹروورسی کا شکار ہوں گے۔ رجب بھائی ہم آپ سے یقین کریں بہت محبت کرتے ہیں، آپ اپنی اصلاح کر لیں، اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں، زارا جیسی آوارہ لڑکی کی جان چھوڑ دیں۔ آپ یقین کریں کہ آپ کی زندگی بہت خوبصورت ہو جائے گی، پہلے جیسے دن ہو جائیں گے، یہ تمام لوگ آپ کو معاف کر دیں گے۔ جب آپ کو ایمان کے ساتھ خوش ہوا دیکھیں گے نا تو یقین کریں آپ کے سارے جو غلطیاں اور کوتاہیاں ان کو بھول جائیں گے۔ ہر انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا، غلطیاں انسانوں سے ہی ہوتی ہیں، آپ سے غلطیاں ہوئی ہیں اور آپ ان غلطیوں کی معافی بھی مانگ رہے ہیں، لیکن بار بار وہی کام کریں گے نا تو لوگ آپ کو معاف نہیں کریں گے۔ آپ پر جتنا اس وقت ٹیچر اچھل رہا ہے ہمیں تکلیف ہو رہی ہے، آپ کو جینو بتائیں، کیونکہ ہم آپ کو ڈیفینڈ کرتے تھے اور ہمیں تکلیف ہو رہی ہے۔ ہمیں بھی آپ کے دشمن نہیں ہیں، لیکن آپ کو یہ بات سمجھنی پڑے گی۔ آپ یقین کریں کہ ایک دفعہ ایمان کو کسی نہ کس طریقے سے اپنے پاس بلا لیں، سب معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے، سب لوگ بھول جائیں گے۔ آپ دونوں کو ہنسی خوشی دیکھیں گے نا تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ رجب بٹ صاحب یقین کریں، میں کل بھی یہ میسیج دیا تھا، ہمیں آپ کچھ بھی نہ دیں، ہم آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں، ہم سے بے شک مت ملیں، ہمیں آپ کی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، ہم آپ سے پیار کرتے ہیں، صرف آپ اپنی اصلاح کر لیں اور اس طرح کے کام مت کریں۔ اور ہمیں اس بدلے میں اگر آپ کچھ دینا چاہتے ہیں تو ایمان کو خوشیاں دے دیں، ایمان کو اپنے پاس بلا لیں۔ آپ ایک باپ بھی بننے والے ہیں، سوچئے اگر آپ کے گھر بیٹی پیدا ہوگی تو کیا پھر بھی ساتھ تعلق رکھیں گے یا نہیں؟ کیونکہ آپ نے ابھی تک تعلق رکھا ہوا ہے، اور وہ بے شرم لڑکی کھلے عام کہتی ہے میرے دوست تھے، میرے دوست رہیں گے۔ بھائی شادی شدہ بندے کا ایک لڑکی سے دوستی کا کیا تعلق ہے؟ مت کریں اپنا گھر برباد۔ بہت اچھی لڑکی ہے ایمان، بہت پڑھی لکھی سلجھی، ہم نے کبھی بھی آج تک اس کو کوئی ایسی حرکت کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ مجھے امید ہے کہ جتنے بھی میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں ان کو یہ چیز سوچنی چاہیے کہ وہ آ کے کمنٹس کر دیتے ہیں، جو دل میں آتا کر دیتے ہیں۔ بھائی دیکھیں، اگر کوئی آپ کا سگا بھائی بھی غلط راستے پہ چل رہا ہو نا اور آپ کو سب کچھ معلوم ہو چکا ہو تو آپ سگے بھائی ہونے کے ناطے کوشش کرتے ہیں کہ اس کو سیدھے راستے کے اوپر لائیں، اس کی اصلاح کریں۔ ایسا تو نہیں نا کہ آپ اس کو گھر سے نکال دو، اس کے ساتھ آپ نفرت کرنے لگو، ایسا نہیں ہوتا۔ جن سے محبت کی جاتی ہے، اگر ان کی غلطیوں کو، اگر آپ ان کی غلطیوں کو سدھار دیتے ہیں نا تو آپ اچھے محبت کرنے والے بھائی بھی ہیں، دوست بھی ہیں۔ کریں کہ بہت سارے رجب فیملی کے لوگ ہیں جو اس وقت انہی کے اوپر کیچڑ بھی اچھال رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہم رجب بٹ کو بہت زیادہ پیار کرتے تھے، اس کا ایک گلیز چہرہ ہمیں نظر آیا، اس کی حرکتیں نظر آئیں، وہ ایمان کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ یہ بہت ساری ایسی ویڈیوز ہیں، لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اگر آپ واقعی رجب بٹ سے محبت کرتے تھے نا تو آپ کو ان کی اصلاح کے لیے ویڈیوز بنانی تھی، آپ نے ان کی نشاندہی کرنی تھی۔ شاید آپ کی ان باتوں سے اور ایسی ویڈیو سے رجب بٹ کے اندر بھی احساس پیدا ہوتا۔ صرف میں سمجھتا ہوں اس ٹائم اللہ تعالیٰ ہی ان کے دل میں یہ چیز ڈال سکتے ہیں کہ مجھے اپنے آپ کو بدلنا ہے، یا تو ایمان کو اپنے دل ہمیشہ آپ کے لیے دعا کرتا رہوں گا۔ بس آپ دونوں کو خوش دیکھنا چاہتا ہوں، کیونکہ میں ہمیشہ ظلم کے اوپر آواز ضرور اٹھاتا ہوں۔ آپ میرے بھائی بھی ہیں، میں آپ سے پیار بھی بہت زیادہ کرتا ہوں، لیکن میں جب آپ کی یہ چیزیں دیکھتا ہوں مجھے افسوس ہوتا ہے، اور یہ سب باتیں مجھے سوشل میڈیا پر ہی آ کے کرنی پڑتی ہیں، کیونکہ آپ جواب سوشل میڈیا پر آ کر ہی سب کو دیتے ہیں، اسی لیے مجھے یہ سب کچھ کہنا پڑتا ہے۔ میں نے آپ کو ٹیکسٹ میسیج بھی کیے تھے اور وہ بھی آپ پڑھ لیجئے گا۔ اس کے علاوہ اور کیا کہہ سکتا ہوں؟ امید ہے کہ آپ سب لوگوں نے میری یہ باتیں سنی ہوں گی، اور آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔